अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय चैनल स्टोरी वर्ल्ड। तो आज मैं लेके आई हूँ हिजाब नॉवल की फोर्थ एपिसोड, जो है आमिना खान का नॉवल। बड़ा ज़बरदस्त नॉवल है गाइस। मतलब मैंने अभी रीड की है इसकी थर्ड एपिसोड। मुझे इसका लास्ट पार्ट इतना पसंद आया कि मैंने बोला क्यों ना हम आगे रीड कर ही लें। मतलब मैंने पहले बोला कि मैं सो जाऊँ, लेकिन फिर मैंने बोला छोड़ रहने दो, क्या ही मैं अब सोने लग जाऊँगी, इससे अच्छा मैं अगला एपिसोड रीड कर लूँ। तो चलें स्टार्ट करते हैं। नहीं बेटा सबर, मैं पूरी यूनिवर्सिटी को बोलती हूँ आपके साथ जाएं। उसने उसी तरफ फूल को चूमते हुए कहा। जरी नहीं, अंदर तुम्हारे वो बैठे हैं ना जो तुम्हें अंदर जाते हुए डर लग रहा है। मैं भी फूलों को देखूंगी। दफा हो जाओ तुम फिजा। बताओ किधर दफा हो जाऊं? उसने मुस्कुराहट को छुपाते हुए कहा। जहन्नुम में दफा हो जाओ, और इस फूलों को भी अपने साथ लेके जाना। फिजा को गुस्से से कहते हुए वो लाइब्रेरी की तरफ चली गई, और फिजा उसको जाता देखकर मुस्कुराने लगी। सर कैन आई इंटर? हानिया वायदान के ऑफिस में आई जो अपनी कुर्सी पर बैठा कंप्यूटर पर कुछ काम कर रहा था। यस, उसने कंप्यूटर से नजरें हटाते हुए उसको देखा और फिर काम करने लग गया। हानिया को लगा उसकी सारी तैयारी धरी की धरी रह गई है। जो इतना इतना तैयार होके आई थी, उसको एक नज़र भी नहीं देखा उसने। जी मिस सानिया, आपको कोई काम था? वो वैसे ही कंप्यूटर पर नज़रें जमाए बैठा था। उसको खड़ा देखा उसने खुद ही पूछा। जी वो एक्चुअली मुझे ये कहना था कि वो जो मुसलसल अपने हाथों को दूसरे हाथों में दबाने लगी थी, जैसे उसको कोई कहने से मुश्किल हो रही हो। जी कहिए, मैं सुन रहा हूँ आपको। अब की बार उसने कंप्यूटर से नज़रें हटाई और उसकी तरफ देखने लगा, जो ब्लैक जीन्स के ऊपर शॉर्ट फ्रॉक पहनने बाल खोले खड़ी थी। सर मुझे आपका पर्सनल नंबर मिल सकता है? उसने इसकी तरफ देखते हुए मुकम्मल एतमाद से पूछा। उसको लगा उसने उसकी की खूबसूरती से मुतासिर हो ही गया है। क्यों चाहिए आपको मेरा पर्सनल नंबर? उसने कुर्सी के साथ टेक लगाते हुए उसकी आंखों में आंखें डालते हुए कहा। उसको हानिया की इस बात से बिल्कुल भी हैरत नहीं हुई थी। उसका नंबर लेना हर लड़की की ख्वाहिश होती थी। अक्सर लड़कियां हानिया की तरह उससे खुद ही मांग लिया करती थी। हानिया को लगा वो अब कुछ बोल नहीं सकेगी। उसको इस तरह से बात करना उसको बिल्कुल उस इस लहजे की तवक्का नहीं थी। वो एक खूबसूरत और पुरएतमाद लड़की थी, जिसका नंबर हर लड़का मांगता था, और आज वो खुद मांगने आई थी तो वजदान को तो खुश होकर दे देना चाहिए था, मगर उसका उस तरह सीरियस होकर पूछना। सर वो स्टडीज़ से रिलेटेड आपसे टॉपिक्स वगैरह डिस्कस करने थे, तभी मैं कह रही थी अगर आपका नंबर मिल जाता तो। के बार वो उसकी आंखों में आंखें डाल डाल के नहीं कह रही थी, बल्कि नज़रें झुका के शर्मिंदगी से बोले जा रही थी। उसको समझ ही नहीं आ रहा था वो क्या कहे। उसने तो सोचा ही नहीं था उसके मांगने पर उसका जवाब क्यों में भी हो सकता है। उस वक्त जो उसके मुंह में आया उसने कह दिया। हानिया, आपको जो भी डिस्कस करना हो आप क्लास में कर सकती हैं। मैंने क्लास में किसी को स्टडीज़ से रिलेटेड बात करने से मना तो नहीं किया। अगर आपको क्लास में नहीं पूछना तो मुझसे ऑफिस में आके पूछ लिया करें। बट सॉरी, मैं अपना पर्सनल नंबर नहीं दे सकता किसी को। आई होप आप मेरी बात को समझेंगी। वो इसी तरह खुशी के साथ टेक लगाए बैठा उसको कहे जा रहा था। वो साकित उसकी बातें सुने जा रही थी। आपको और कोई काम काम है मिस सानिया? उसने कंप्यूटर को देखते हुए कहा, जैसे कहना चाह रहा हो अब आप यहाँ से तशरीफ़ ले जा सकती हैं। नो सर। उसकी आंखों में एकदम से नमी तैरी, जो वजदान ने नहीं देखी थी। उसको लगा जैसे उसने बहुत कुछ गलत सुना हो। वो कैसे उसको इनकार कर सकता था, कैसे उसको ठुकरा सकता था। ठीक है मिस्टर वजदान, नंबर तो मैं आपका कहीं से भी ले लूँगी। वो अपनी इस बेइज्जती को भी याद रखूँगी। कुछ वक़्त पहले तक मेरी ख्वाहिश थे, तो अब ज़िद हो। वो आँखों में आँसू लिए उस शख़्स को देखे जा रही थी। देखते हुए दिल में कहने लगी, जो मुसलसल कंप्यूटर पर काम कर रहा था। वो आज पहली दफ़ा फ़िज़ा के बगैर कहीं गई थी। लाइब्रेरी में अंदर जाते ही उसको एक अजीब सा सुकून मिला था।
اس کو وہ ویسے بھی خاموشی بہت پسند تھی، خاموشی میں بیٹھ کر پڑھنا اسے ہمیشہ سے اچھا لگتا تھا، اور ایک کتابوں کی عاشق کے لیے اس سے زیادہ پرسکون جگہ اور کون سی ہوگی جہاں ہر قسم کی کتابیں اتنے سکون والے ماحول میں میسر ہوں۔ وہ مگن سی ادھر سے ادھر گھومتی رہی، ہر کتاب کو دیکھتی۔ اس نے زندگی میں پہلی دفعہ اتنی کتابیں دیکھی تھی۔ وہ آج پہلی دفعہ لائبریری آئی تھی، کاش میں پہلے آ جاتی یہاں۔ اس نے الماریوں کے شیشوں پر ہاتھ پھیرتے ہوئے دل میں کہا۔ اس نے شیشہ کھولا اور ایک کتاب نکالی جس پر عاشق رسول اویس قرانی لکھا تھا۔ اس کو ہمیشہ سے شوق تھا کہ وہ اویس قرانی رحمۃ اللہ علیہ کو پڑھے، آقا جان علیہ السلام کی عاشقوں میں بڑے مقام پر فائز اس شخص کو پڑھے جس نے بغیر دیکھے آقا جان سے اس قدر محبت کی کہ اس کا چرچا آقا جان کے سامنے بھی ہونے لگا، اور آج بھی محبوب کے عاشقوں میں ان کا نام سنہری حروف میں لکھا جاتا ہے۔ وہ بہت شوق سے کتاب لیے ایک کرسی پر آ بیٹھی اور کتاب میز پر رکھ کے بیٹھ گئی۔ اس کو یاد تھا اس نے گھر سے نکلنے سے پہلے وضو بنایا تھا۔ وہ کبھی بھی آقا جان کو بغیر وضو کیے نہیں پڑھا کرتی تھی، تو ان کے عاشق کو کیسے پڑھتی؟ اس نے کتاب کھولی اور پیار سے اس پر ہاتھ پھیرنے لگی۔ راہ عشق شناور۔ اس نے جیسے ہی پہلا لفظ پڑھا اس کا دل کانپنے لگا۔ وہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عاشقوں میں کہاں کسی جگہ پر کھڑی تھی کہ اس کا نام بھی خدا کے حضور آقا جان کے عاشقوں میں لکھا جائے گا۔ کیا وہ بھی آقا جان سے اویس قرانی رحمۃ اللہ علیہ جیسی ہی محبت کرتی ہے؟ وہ آقا جان پر درود پڑھنے کے علاوہ اور کرتی ہی کیا ہے؟ اس کے دل میں ایک دکھ کی چنگاری اٹھی۔ اللہ رحمۃ اللہ عالمین نے تو کہا ہے میرے محبوب سے ہر چیز سے بڑھ کر محبت کرو، تو کیا میں اتنی محبت کرتی ہوں؟ ہر چیز سے بڑھ کر عشق دم جبرائیل، عشق دل مصطفیٰ، عشق خدا کا رسول، عشق خدا کا کلام، عشق کی مستی سے ہر بہکر گلتاب بناک، عشق ہے صحبائے خام، عشق ہے قاصل کرام فقیہ حرام، عشق امیر جنود، عشق ہے ابن السبیل، اس کے ہزاروں مقام۔ وہ جیسے جیسے پڑھتی گئی اس کی آنکھوں سے اشک رواں ہونے لگے، وہ رو رہی تھی۔ کسی لڑکے کی محبت میں نہیں، دو جہانوں کے سردار کی محبت میں۔ اگر کسی عاشق کی نظروں سے دیکھو تو سارا عالم جہاں حسن و عشق کی صورت میں نظر آنے لگے گا۔ کائنات کے سارے رنگ حسن و عشق سے عبادت ہیں، اور اس عالم آپ کی ساری داستانیں حسن و عشق ہی کے گرد گھومتی ہیں۔ سنیں، وہ سامنے پڑی میز پر سر رکھ کے آنکھوں میں آنسو لیے اس ذات الاقدس کو سوچ رہی تھی کہ ایک نسوانی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی۔ اس آواز میں کچھ عجیب سا سحر تھا۔ وہ ایک دم اوپر ہوئی اور اپنے سامنے کھڑی لڑکی کو دیکھنے لگی جو سر سے پیر تک سراپاہ نور تھی۔ اس نے کالا عبایا لیا ہوا تھا، کالے ہی رنگ کا اسکارف لیا تھا جیسے مدرسوں میں پڑھنے والی عموماً لڑکیاں لیا کرتی ہیں۔ ہاتھوں پر کالے ہی رنگ کے دستانے پہن رکھے تھے۔ آنکھوں میں ایک عجیب سی کشش تھی، جیسے اس کی آنکھوں سے نور باہر کو آ رہا ہو۔ اس نے اس کو ایک نظر دیکھا اور بس دیکھتی ہی رہ گئی۔ میں یہاں پر بیٹھ جاؤں؟ اس نے اس قدر نرم لہجے میں اس سے پوچھا تھا۔ وہ حیران ہو گئی، کوئی ایسا بھی میٹھا بول سکتا ہے؟ اس کا دل چاہ رہا تھا وہ لڑکی یوں ہی کھڑی رہے اور وہ بس اسے دیکھتی رہے۔ جی بیٹھے نا، مسکراتے ہوئے اس نے اس لڑکی کو بیٹھنے کا کہا۔ اویس قرانی کو پڑھ رہی ہیں آپ؟ اس محبت والے انداز میں اس نے اس سے پوچھا اور سامنے لڑکی کتاب کو محبت سے دیکھنے لگی۔ جی مجھے محبت ہے ہر عاشق رسول سے، نظریں جھکا کے اس نے اس لڑکی کو کہا۔ پھر تو مجھے بھی آپ سے محبت کرنی چاہیے۔ اس لڑکی نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے بہت غور سے دیکھتے ہوئے آنکھوں میں اس نے اس لڑکی کی طرف بہت غور سے دیکھتے ہوئے آنکھوں میں وہی چمک لیے کہا جو زرمینہ کے دل پر لگ رہی تھی۔ جی میں سمجھی نہیں آپ کی بات۔
زمینہ کو اس کی اس بات سے بہت حیرت ہوئی تھی۔ اس نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے پھر پوچھا، آپ کو مجھ سے محبت؟ اس نے کہا، آپ آپ نے کہا آپ کو ہر عاشق رسول سے محبت ہے، تو اسی طرح مجھے بھی ہر عاشق رسول سے محبت ہے۔ وہ لڑکی اس کو دیکھتے ہوئے بول رہی تھی، نہیں، میں اس قابل نہیں ہوں کہ میں آقا جان کے عاشقوں کا نام بھی بغیر وضو کے لیے لے سکوں۔ میں آقا جان کے کدھر ایسی محبت کر سکتی ہوں جیسی سب کرتے ہیں، بہت گنہگار ہوں میں۔ وہ لرزتی ہوئی آواز کے ساتھ بولے جا رہی تھی۔ اس کو لگا کسی ولی کی درگاہ میں بیٹھی ہے، اس کی آنکھوں سے آنسو گر رہے ہیں، اس کے ہاتھوں سے ٹکرا کے وہیں جذب ہوئے جا رہے ہیں۔ وہ ایک سرور میں بھولتی گئی۔ وہ لڑکی اس کو دیکھے جا رہی تھی، بغیر پلک جھپکے اس کو سنتی رہی جب تک وہ خاموش نہ ہوئی۔ کیا نام ہے آپ کا؟ وہ اب خوشوں کی دنیا میں آئی۔ اس نے ایک نظر اس لڑکی کو دیکھا۔ زرمینہ خان سواتی، دھیمے سے بولی۔ زرمینہ خان سواتی نام ہے میرا۔ ماشاءاللہ، بہت پیارا نام ہے آپ کا زرمینہ۔ میرا نام عائشہ ہے۔ اس لڑکی نے مسکراتے ہوئے زرمینہ کو دیکھا، جو مستقل اس کو دیکھے جا رہی تھی۔ عائشہ گل؟ زرمینہ کے منہ سے بے اختیار عائشہ گل نکلا۔ نہیں، عائشہ گل نہیں، عائشہ صدیقہ نام ہے میرا۔ اس نے مسکراتے ہوئے اس کو کہا، مگر مجھے تو آپ عائشہ گل لگی ہیں، بالکل جنت کے پتے کی عائشہ گل جیسی۔ زرمینہ نے اس قدر معصومیت سے کہا۔ اس نے بڑے پیار سے اس کے چہرے پر ہاتھ رکھا۔ آپ مجھے عائشہ گل کہہ سکتی ہیں زرمینہ۔ اچھا زرمینہ، اب میری کلاس کا وقت ہو گیا ہے، میں کلاس لینے جا رہی ہوں، اللہ نے چاہا تو پھر ملیں گے۔ ایک بات یاد رکھیے گا زرمینہ، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر پر جس کی آنکھوں سے آنسو رواں ہو جائے وہی سچا عاشق ہوتا ہے۔ اس نے اٹھتے ہوئے زرمینہ کی طرف دیکھتے ہوئے دیکھا، اسی دھیمے لہجے میں بولی اور خدا حافظ کہہ کر وہاں سے چلی گئی۔ دل کے آئینے میں ہے تصویر یار، جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی۔ وہ اپنے اسی انداز میں بھاگتا ہوا ہاتھ میں موبائل اور چائے کا کپ لیے کلاس میں آیا۔ کہتے ہیں جب آپ کو محبت ہو جائے تو آپ کو اس محبت کو قبول کرنے میں وقت لگتا ہے، اور جتنا وقت ہوتا ہے آپ کے لیے ایک ایک سیکنڈ اذیت کا سبب بنتا ہے، اور جب وہ محبت قبول ہو جائے آپ کو اندر سے ایک سکون ملتا ہے۔ آپ اپنے محبوب کی صورت پر بھاگتے نہیں ہیں، محبوب کو سوچتے ہیں، اس کے ایک دیدار کے لیے پوری دنیا کو دو پہ لگا دیتے ہیں۔ وجدان کو بھی اپنی محبت کے قبول کرنے پر ایک ایسا ہی سکون ملا تھا۔ اب وہ اس محبت سے بھاگتا نہیں تھا، اس کو ہر طرح سے قبول کرتا تھا۔ سلام کے بعد اب وہ بغیر کچھ بولے اٹینڈنس لگانے لگا تھا اور روانی سے بولتا چلا جاتا، بغیر مسکرائے، بغیر کسی سے بات کیے۔ آج بھی وہ ویسا ہی کر رہا تھا۔ اس کے دل میں عجیب سی گھٹن ہونے لگی تھی۔ آج رول نمبر 12 پہ کوئی نہیں بولا تھا۔ اس نے ایک بار پھر رول نمبر 12 کہا، پھر کوئی نہیں بولا۔ اس کے ہاتھ کانپنے لگے، دل کو زخمی کر دینے والا احساس اس کے اندر ہوا۔ اس نے نظریں اٹھائی، وہ جو کبھی رول نمبر 12 پر نظریں اٹھا کے نہیں دیکھتا تھا، آج اس نے نظریں پوری کلاس کا تعاقب کرنے لگی تھی۔ وہ بغیر کچھ بولے ایک ایک کرسی پر نظریں گھماتا ہوا اس ایک لڑکی کو دیکھنے لگا تھا جس کے سامنے وہ ہار گیا تھا۔ ویئر از رول نمبر 12؟ اس نے خود پر قابو پاتے ہوئے بغیر کسی تاثر کے فضا کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ سر، وہ لائبریری گئی تھی، میں اس کو لینے گئی تھی مگر وہ وہاں نہیں تھی۔ میں نے اس کو ہر جگہ دیکھا جہاں بھی وہ ہو سکتی تھی، مگر وہ کہیں بھی نہیں ملی۔ وہ رونے والے انداز میں بولنے لگی تھی اور سامنے کھڑے سید وجدان حسین شاہ کے دل پر چھریاں چلنے لگی تھیں۔ اس کو لگا جیسے اس کا دل کوئی چھوٹا چھوٹا کر کے کاٹ رہا ہے۔ آپ ہر وقت اس کے ساتھ ہوتی ہیں، پھر اکیلا کیوں چھوڑ دیا اسے؟ اس کو پتا تھا اگر کوئی اور لڑکی ہوتی تو وہ شاید کلاس سے چھپی ہوتی، مگر یہ تو زرمینہ تھی جو کبھی اکیلی نظر نہیں آئی تھی، جو ڈر سے کسی لڑکی سے بات بھی نہیں کرتی تھی۔ وہ کافی ٹائم سے نہیں آ رہی تھی، اور کدھر ہے؟ سر، میں نے بہت ڈھونڈا اس کو۔ فضا باقاعدہ رونے لگی تھی۔ ڈھونڈا تو ملی کیوں نہیں؟ اس نے ایسے انداز میں کہا کہ سب حیران رہ گئے۔ آپ آئیں میرے ساتھ فضا۔ وہ سب کچھ وہاں چھوڑ کے فضا کے ساتھ
क्लास से बाहर चला आया। उसके इस अंदाज पर सारी क्लास वाले उसको गौर से देखने लगे। उसकी आंखों की वहशियत सबको साफ साफ दिखाई देने लगी थी। आज वो उन सबको एक टीचर से ज़्यादा एक दीवाना लग रहा था, जो अपनी महबूबा की गुमशुदगी पर मरा मरा फिर रहा था। आज आप आखिरी दफ़ा कहाँ बैठे थे? उसने मुँह से पसीना साफ करते हुए फ़िज़ा से पूछा। सर, आखिरी दफ़ा हम यहाँ आकर ग्राउंड में बैठे थे। वो लाइब्रेरी जाने की ज़िद करने लगी थी। मैं यहीं फूलों के पास बैठी थी। वो लाइब्रेरी चली गई। आपको क्लास आपकी क्लास से 10 मिनट पहले मैं उसको ढूँढना शुरू हुई थी, मगर वो मुझे कहीं नहीं मिली। वो तो बहुत डरती है। सबसे उसको तो कोई दोस्त भी नहीं है मेरे अलावा। यहाँ वो तो मेरे अलावा किसी को जानती भी नहीं है। फ़िज़ा रोते हुए उसको एक-एक लफ्ज़ बताने लगी थी, और वो पागलों की तरह इधर-उधर दौड़ने लगा था। उसको वो नज़र आ जाए, कहीं से उसको वो हिजाब वाली सूरत नज़र आ जाए, मगर वो कहीं नहीं थी। उसको लगा उसका दिल फटने लगा है। अगर कुछ देर वो उसके सामने ना आई तो शायद वो मर जाएगा। उसने अपने जेब से सिगरेट निकाला और पीने लगा। आज सैयद फैज़ान हुसैन शाह को सिगरेट पीते हर कोई देख रहा था। आज उस दीवाने की दीवानगी सारा जहां देख रहा था, और वो मरा परा फिर रहा था, बगैर कुछ सोचे समझे, बगैर कुछ समझे। उसको याद ही नहीं रहा वो एक टीचर है, और सब उसको देख रहे हैं। वो इधर से उधर भागता रहा। एक सिगरेट ख़त्म होता तो दूसरा निकाल लेता। आज वो पूरी क्लास को अपने इस रवैये से चीख-चीख कर बता रहा था, हाँ, मुझे हो गई है मोहब्बत। वो जो मोहब्बत से कहीं ऊपर होता है। मुझे उस लड़की से इश्क है। लाइब्रेरी में गया, एक बंदे को देखने लगा, मगर उसको वो वहाँ नज़र नहीं आई। खै खैरियत फैज़ान सर? हर कोई उसकी ये जुनूनियत देखकर उससे एक ही बात पूछता, और वो सिगरेट हाथों में लिए बगैर जवाब दिए भागता चला जाता। क्या हुआ है सर? सर को बाहर खड़े होने वाले हर स्टूडेंट उसको देख के आपस में एक दूसरे से पूछता, और वो सबसे बेनियाज उसको बस देखता रहा। मलिका, कहाँ हो तुम? वो सीढ़ियों के पास रुका। उसकी सांसें फूलने लगी। उसने अपने दोनों हाथ अपने घुटनों पे रखे और लंबे लंबे सांसें लेने लगा। कहाँ हो तुम? सुनो, आ जाओ मेरे सामने मलिका। उससे पहले कि वाजदान का सर अ, धड़क वाजदान का दिल सॉरी इससे पहले कि वाजदान का दिल धड़कना भूल जाए, उसकी सांसें रुक जाएं। फिजा जमीना को स्टेडियम के एक कोने में बैठे हुए देखकर ऊंचा सा चिल्लाई, क्या कर रही हो तुम? फिजा ने उसी लहजे में उससे पूछा। वो जो अपने हाथों में किताब लिए बैठी थी, चौंक चौंक कर उसकी तरफ पलटी। क्या हुआ है फिजा? उसने फिजा को पहली दफा इतने गुस्से में देखा था। मुझसे पूछ रही हो क्या हुआ है? क्या कर रही हो तुम यहाँ? यहाँ पर मन्ने आना था तो मुझे बता के आती ना। फिजा के लहजे में गुस्सा, फिक्र, परेशानी सब तासुर झलक रहे थे। मैं लाइब्रेरी में थी, फिर यहाँ देखा तो कोई नहीं था, तो सोचा कुछ देर यहाँ पर आके बैठ जाऊँ और किताब पढ़ लूँ। मगर तुम्हें क्या हुआ है? वो अब भी हैरत से फिज़ा को देखती जा रही थी। वो ऐसा क्यों कर रही है? आखिर हुआ क्या है फिज़ा? बकवास बंद करो अपनी। टाइम देखा है तुमने? वहदात सर की क्लास का टाइम भी ख़त्म हो गया है। ओह यार, यारा जी, मुझे तो होश ही नहीं रहा। मुझे पता ही नहीं चला। उसने हाथ पर बंधी घड़ी के एक नज़र देखा और फिर फिज़ा को देखने लगी। उसका गुस्सा बिल्कुल जायज़ था। वो ऐसे किताब में गुम हो गई, उसको खबर ही नहीं हुई। और उम, चलो अब इधर से, वाजदान सर तुम्हें कब से ढूँढ रहे हैं। फिज़ा ने उसका हाथ पकड़ते हुए उसको लेके जाने लगी। वाजदान सर? वो चलते-चलते एकदम रुकी, जैसे उसको लगा हो उसके सुनने में कोई गलती हुई है। वाजदान सर उसको ढूँढ रहे हैं। जी, वाजदान सर, वो कब से हर जगह ढूँढ रहे हैं। उसने एक बार फिर हैरत से उससे पूछा। ज़री, अपनी बकवास बंद करो और चलो। सर कब से पागलों की तरह तुम्हें ढूँढ रहे हैं। उसने गुस्से में ज़मीना का हाथ पकड़ा और फिर से उसको घसीटने लगी। हाँ, वही तो मैं भी पूछ रही हूँ ना। सर मुझे क्यों ढूँढ रहे हैं? क्लास में इतने लोग बंक भी करते हैं।
सर ने कभी उन्हें तो नहीं ढूँढा, फिर मुझे क्यों? उसने एक बार फिर उससे पूछा, जो गुस्से में चलती जा रही थी और उसको हाथ पकड़े घसीटती जा रही थी। ज़री, ये बकवास जो तुम मुझसे पूछ रही हो ना, सर से पूछ लेना, वो पागलों की तरह तुम्हें क्यों ढूँढ रहे हैं? अब उसका लहज़ा अब की बार उसका लहज़ा और अंदाज़ ऐसा था कि वो बगैर कुछ पूछे उसके साथ-साथ चलने लगी। मुझे तो लगता है वरदान सर कुछ ज़्यादा ही इंटरेस्ट ले रहे हैं उसमें। अरम ने क्लास में बैठे हनीया की तरफ देखते हुए कहा, जो उसके साथ वाली कुर्सी पर बैठी थी। इंटरेस्ट? वो क्यों लेंगे उस ज़मीना में इंटरेस्ट? हानिया ने सुर्ख होते हुए चेहरे के साथ अरहम को देखते हुए कहा, जबकि उसको खुद भी कुछ ऐसा ही लग रहा था। आज जिस वाजदान को वो देख रहे थे, उससे तो सबको पता चल ही रहा था कि वाजदान के लिए ज़मीना की अहमियत क्या है। तुमने देखा नहीं है हानिया, वो कैसे क्लास से बाहर गए हैं और कैसे इधर से उधर फिर रहे हैं, सिर्फ उसको ढूंढने के लिए, जैसे वो बच्ची है कोई कहीं खो जाएगी। और हम ऐसा कुछ नहीं है, वो अपने स्टूडेंट्स को लेके ऐसे ही पॉसेसिव होते हैं, और ज़मीना में ऐसा कोई ख़ास चीज़ भी नहीं है जो सरवजदान जैसा बंदा उसके पीछे पड़े। उसने नज़रें झुकाते हुए पुरसोच अंदाज में अरहम को कहा। उसका दिल में एक आग लगी हुई थी। कैसे वो उनके ऑफिस गई थी और कैसे उन्होंने से उसको दूर कर दिया था, और आज उस ज़मीना के लिए कैसे मारे मारे फिर रहे हैं। ज़मीना, तुम हानिया का मुकाबला कभी नहीं कर सकती। कभी नहीं। वरदान को हानिया ने चाहा है, वो सिर्फ उसका है, और अब तो मेरी चाहत मेरी ज़िद बन गई है। मैं उसको हासिल करके रहूँगी। कोई कुछ भी कर ले, वरदान सिर्फ हानिया का है, और सिर्फ हानिया का। उसने आंखों में आंसू लिए जलते हुए दिल से कहा। वो सीढ़ियों के पास ऐसे ही खड़ा था जैसे उसने आज बहुत काम किया है। वो बहुत थक गया है। अब उसके एक कदम भी चलने की हिम्मत न रही थी। वो घुटनों पर हाथ रखे झुक के खड़ा रहा था। आज 5 बहनों का इकलौता भाई अपने माँ-बाप का इकलौता बेटा एक लड़की के लिए यूँ दीवाना हुआ फिर रहा था। उसको आज उस लड़की के अलावा किसी की कोई होश नहीं थी। आज उसकी एक ही तमन्ना थी, एक बस एक बार, सिर्फ एक बार वो लड़की उसको अपने सामने देख ले। उसने आँखें बंद की और आँखों में को साफ करने लगा, जिससे मुसलसल आंसू निकले जा रहा था। क्या मोहब्बत ऐसी बेबस होती है? क्या हर कोई मोहब्बत में इतना ही बेबस होता है? या वही हो रहा है? क्यों उस एक लड़की को देखने के लिए दीवाना बना फिर रहा है? आखिर क्यों? वो आँखों को मसलते हुए जैसे ही ऊपर हुआ, उसके सामने से आती हुई हिजाब में वो लड़की नज़र आई, जो आज भी पहले दिन की तरह हिजाब के साथ कंधे पर सफ़ेद चादर लिए दूसरी लड़की के हाथ में हाथ डाले उसके पीछे-पीछे आ रही थी। उसने उसको एक बार देखा और गर्दन झुका ली। हाँ, ऐ मेरे मौला, तू मुझ गुनहगार को भी सुनता है। बेशक तू बहुत रहीम है। और जो कुछ वक़्त पहले इधर-उधर दीवानावार फिर रहा था, एकदम पुरसुकून हुआ, जैसे उसको उसकी दुनिया मिल गई हो। उसने खुदा से बस आज उसकी एक दीदार की दुआ की थी, या अल्लाह, बस एक दफ़ा, सिर्फ एक दफ़ा वो मुझे नज़र आ जाए। उसके नज़र आते ही उसका दिल चाहा वो वहीं सजदे में गिर जाए। खुदा का रो रो कर शुक्र अदा करे, सजदे में गिरे और फिर कभी ना उठे, उसको मांगता रहे। उसने अभी तक खुदा से उस लड़की को नहीं मांगा था। वो खुद को उस पाकीज़गी के काबिल नहीं समझता था। वो नहीं चाहता था वो उसको मांगे, वो लड़की उसको मिले। वो तो बस उससे मोहब्बत में मर जाना मांगता था। जैसे जैसे वो हिजाब में मलबूस सफ़ेद चादर कंधे पर लिए नज़दीक आ रही थी, उसके दिल की धड़कनें और तेज़ होती जा रही थी। उसके सारे एहसास जवाब दे रहे थे। उसको लगा उसकी में से रफ्ता-रफ्ता सांस निकल रही है। वो अभी गिर जाएगा। उसकी आँखें अभी भी पलक पलकें झुकाएंगी। उसके होंठ कँपकँपाने लगेंगे। वो खुद बेकाबू होने लगेगा और वो उसके सामने गिर जाएगा। वो जैसे-जैसे करीब होती गई, उसकी झुकी नज़रें उसके करीब आधे कदमों के ताक़ुब करने लगीं। वो उसके पास
ہی تھی کہ اس نے خود کو سنبھالا اور اپنے مخصوص انداز میں اس کو ایک نظر بھی نہیں دیکھے بغیر وہاں سے دوڑتا چلا گیا۔ اس کو وہاں سے جانے پر فضا نے زرمینہ کی طرف دیکھا۔ ابھی تو اتنا پاگلوں کی طرح ڈھونڈ رہے تھے، ابھی تو ایک بات بھی نہیں کی۔ فضا زرمینہ کو دیکھتے ہوئے حیرت سے بولی، کہنے لگی، اس سید وجدان حسین جو ہے زرمینہ کو کیوں ڈھونڈیں گے؟ زرمینہ نے نظریں چکاتے ہوئے فضا سے کہا، مگر سری ابھی تو اتنا اچھا چھوڑو نا، آج چھٹی ہو گئی ہے نا، جان جی میرا انتظار کر رہے ہوں گے۔ فضا بول ہی رہی تھی کہ زرمینہ نے اس کی بات کو کاٹ دیا اور چلنے لگی۔ سر نے اس سے ایک دفعہ بھی نہیں پوچھا اور یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے ڈھونڈ رہے تھے؟ زرمینہ دل ہی دل میں سوچ رہی تھی۔ اس کو عجیب سا دکھ ہو رہا تھا وجدان کے ایسے جانے پہ۔ خیر مجھے کیا، نہیں پوچھنا تو نہ پوچھیں، اس نے دل میں سوچتے ہوئے کہا۔ جان جی کدھر ہیں آپ؟ یا اللہ کیا ہو گیا ہے؟ اب میں اکیلی کیسے یونیورسٹی میں بیٹھوں؟ اب تو سب جا رہے ہیں، میں کیا کروں گی؟ کیسے جاؤں گی؟ میں تو پہلے کبھی لوکل گاڑی پر نہیں گئی، میں کیا کروں گی خدایا، میں کیسے جاؤں گی؟ جان جی کدھر ہیں آپ؟ آئے کیوں نہیں مجھے لینے؟ ابھی تک وہ یونیورسٹی کے دروازے کے پاس بیٹھی ہوئی بھائی کا انتظار کر رہی تھی اور بار بار چوکیدار سے پوچھ رہی تھی، چاچا جان میری گاڑی تو نہیں آئی نا نظر؟ نہیں بیٹا، میں پہچانتا ہوں تمہاری گاڑی کو، آئے گی تو بتا دوں گا۔ وہ بار بار اٹھتی اور پھر بیٹھ جاتی۔ اوکے گائز، یار میری آنکھیں خراب ہو گئی ہیں تو اتنا درد کر رہی ہیں اور مجھے نیند آ رہی ہے اتنی زور کی، مطلب میں ساری رات بھی نہیں سوئی۔ صبح بھی میں نے نماز ٹائم مجھے جاگ ہوئی تھی تو میں پھر بھی مطلب اس وجہ سے ساری رات صحیح سے نیند ہی نہیں آئی، کیونکہ میری سسٹر اتنا گندا سوتی ہے پھر تب مجھے وہ نیند ہی نہیں آئی، ان کے عجیب سے سو رہی تھی وہ، تو مجھے نیند ہی نہیں آئی۔ تو ابھی مجھے اتنی سخت نیند آ رہی ہے اور میری آنکھیں ہی نہیں کھل رہی، میں بار بار مطلب مجھے نیند آ رہی تھی تو میں ناول میں بھی سو رہی تھی۔ تو چلیں ناول کو اینڈ کرتے ہیں، 30 منٹ کا ڈیوریشن ہوئی ہے اس کی ناول کی، اس سے بھی کم آئی تھنک، کہ میں نے اس سے پہلے 1 گھنٹے کا ناول ریکارڈ کیا۔ میں نے آج سوچا تھا میں ناول ریکارڈ کروں گی تو، لیکن نہیں گائز مجھ سے نہیں ہو رہا، یا پھر میں ابھی سوچ رہی ہوں کہ میں 5-10 منٹ سو جاؤں، مطلب میں ابھی 5-10 منٹ سوؤں گی اور 1 بجے ہی اٹھوں گی پر پھر بھی میں سوچ رہی ہوں ابھی میں سو جاؤں یا پھر میں یاروں سے جدا ٹاپر ریڈ کروں۔ ویسے میں بول رہی ہوں کہ اتنی نیند میں وہ ریکارڈ کروں گی تو وہ بکواس ہی ریکارڈ ہوگا، اس سے اچھا میں سو جاؤں۔ تو چلیں گڈ نائٹ، آپ لوگ بھی سو جائیں، مجھے بھی سونے دیں۔ اللہ حافظ۔